बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। आज का जो हमारा मौजू है वो बड़ा एक किस्म का जिसे कहते हैं ना यूनिक टाइप का मौजू है और ये मेरे ख्याल में किसी और जगह डिस्कस नहीं हुआ मीडिया के ऊपर, लिहाजा आखिर तक देखिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा कि पाकिस्तानी सियासत की दो अहम तरीन शख्सियात जो हैं उनकी सियासत में जो एक मुमासलत पाई जाती है उस हवाले से गुफ्तगू होगी। इमरान खान साहब और कराची वाले मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अल्ताफ़ हुसैन साहब। अच्छा जी, आज आप ये देखें कि पहली ज़बरदस्त जो मुमासलत है, हम बग़ैर किसी जो है ना तमहीद के बात शुरू कर देते हैं कि वो ये है कि खान साहब को भी अपनी सियासत के अंदर, अपनी तकारीर के अंदर, अपनी गुफ्तगू के अंदर मजहबी टच देने की जो थी ना वो बड़ा शौक़ है और अल्ताफ़ हुसैन को भी अपनी गुफ्तगू के अंदर, अपनी सियासत, अपनी तकारीर के अंदर जो है मजहबी टच देने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। आप ये देखें कि मैं खान साहब की तो बाद में जिक्र करूँगा क्योंकि ये मौजूदा दौर की बात है और हमारी नौजवान नस्ल जो है और जो एजिड हैं वो भी जानते होंगे, लेकिन अल्ताफ़ हुसैन चूँकि सिर्फ सिंध तक और वो भी खुसूसन कराची और हैदराबाद तक उनकी सियासत जो थी महदूद थी, तो मैं पहले अल्ताफ़ हुसैन का जिक्र कर दूँ कि उन्हें लोग पीर साहब कहते थे, उनके मानने वाले, और खान साहब को के मानने वाले उन्हें मुर्शिद कहते हैं। ठीक है जी, दोनों में कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, पीर साहब और मुर्शिद साहब। अच्छा, इसके अलावा अगर आप देखें कि मजहबी टच के हवाले से ही, तो अल्ताफ़ हुसैन साहब एक दफ़ा उम्रा करने गए थे। ये मेरे ख्याल में लाहौर यहाँ जो यहाँ पंजाब के हैं या अदर दैन कराची जो है वो जो लोग हैं उन्हें शायद पाकिस्तानी को इल्म ना हो, तो उम्रा करने गए थे। तो वहाँ पे जनाब उस वक़्त चूँकि ये व्हाट्सएप वगैरह का दौर नहीं था, ना ये इंटरनेट था इतना तेज़, तो उस वक़्त फैक्स थी, तो वहाँ से इतनी तस्वीरें आती थीं कि अखबारात के दफातर के अंदर जो उनके फैक्स रोल थे वो ख़त्म हो जाते थे। यानी ये सजदा कर रहे हैं, ये जनाब हरम शरीफ के अंदर हैं, ये जनाब खड़े हुए हैं, ये सारी जो है ना वो तस्वीर ज़बरदस्त किस्म की जो ना जनाब लगी होती थी, उनके रोल ख़त्म हो जाते थे फैक्स के, अखबारात के। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ जनाब कि ये भी खबर आई कि अल्ताफ़ हुसैन साहब जो थे वो उम्रा कर रहे थे, तो एक बुज़ुर्ग ने आके उनके सर के ऊपर हाथ फेरा, ठीक है जी, रखा शफ़क़त से, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आपको एक और चीज़ बताएं कि आपको शायद हैरत हो इस चीज़ के ऊपर कि जनाब क्रोटन एक पत्ता होता है, तो ये भी हुआ था कि क्रोटन के पत्ते के ऊपर जनाब अल्ताफ़ हुसैन की जो है ना वो तस्वीर जो है ना आ गई हैं। अच्छा, ये और भी बहुत कुछ, लेकिन ये मुख्तसर ज़ाहिर वीला के अंदर मैं इतना ही कुछ बता सकूँगा। इसके बाद अगर आप खान साहब की बात करें तो खान साहब के जनाब वो जो है कि मैं वो जुमले नहीं दोहराना चाहता, लेकिन जिस तरह मज़ार के ऊपर जाके सजदा करना, जिसके ऊपर उसके बाद जनाब मेरी तरबियत अल्लाह ने ऐसी की है, माज़अल्लाह मैं वो नहीं करना चाहता। फिर जो एक बच्चे से जो है वो कहलवाया गया ज़मान पार्क के अंदर कि दो खुशकिस्मत माँ बाप हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है ना मैं वो दोहराना नहीं चाहता इसलिए कि ये कंट्रोवर्शियल है। तो ये सारी खान साहब को भी जो है ना ये मकसद मजहबी टच देने की अपनी सियासत के अंदर बहुत ज़्यादा शौक़ है। लेकिन एक फ़र्क मैं आपको बता दूं कि अल्ताफ़ हुसैन और इमरान खान के मजहबी टच के अंदर जो एक फ़र्क है वो ये था कि अल्ताफ़ हुसैन जितना मर्ज़ी अपनी सियासत के अंदर मजहबी टच देते थे, लेकिन जहाँ मुक़द्दस हस्तियों का जिक्र आता था तो वो अपना सर तस्लीम खम कर देते थे। उन्होंने कभी यानी मजहबी मुक़द्दस हस्तियों से अपना तकाबुल नहीं किया। लेकिन खान साहब की सियासत के अंदर जो है वो ये है कि उन्होंने बहुत से ऐसे मौक़े के ऊपर बहुत सी ऐसी बातें की हैं कि माज़अल्लाह जो है वो हद अदब जो है ना वो क्रॉस करके वो अल्लाह माफ़ करे वो नहीं बहरहाल करनी चाहिए थी। तो ये मकसद थोड़ा सा जो मजहबी टच है ना ये मकसद दोनों शख्सियात की सियासत के अंदर बहुत ज़्यादा मुमासलत है। अच्छा, इसी तरह जो है इमरान खान का जो फ़ैन क्लब है वो भी उनके ख़िलाफ़ कोई दलील सुनने का कायल ही नहीं है, वो सुनता ही नहीं है दलील कोई भी जो है। और अल्ताफ़ हुसैन के जो मानने वाले थे वो भी उनके ख़िलाफ़ कोई दलील नहीं सुनते थे, बल्कि वहाँ पे तो 90 की दिहाई के शुरू के अंदर बल्कि मिड तक एंड तक ये दीवारों के ऊपर वाल चैकिंग होती थी कि जो कायद का गद्दार है वो मौत का हकदार है, ठीक है जी। तो वो कहते थे कि जी बड़ा आसान इलाज है कायद के गद्दार का, उस वक़्त जो थी। बहरहाल मैं वो नहीं बात करता कि जो है, तो यहाँ तक मकसद उनके चाहने वाले थे कि अल्ताफ़ हुसैन एक जगह तकरीर कर रहे थे टी ग्राउंड के अंदर, मेरा ख्याल है जहाँ तक मेरी याददाश्त काम कर रही है, तो उन्होंने स्टेज से कहा गया कि पीर साहब
جناب قائد 1 منٹ رکیں. انہوں نے کہا کیا؟ انہوں نے کہا ایک آپ کا جو چاہنے والا ہے وہ آپ کے اوپر فدا ہونا چاہتا ہے. تو وہ بہت اوپر ہائٹ کے اوپر ٹاور تھا ایک بجلی کا یہاں کسی اور کا, وہاں سے اس نے چھلانگ ماری تو نیچے بہرحال ریت تھی, لیکن اس کی دونوں ٹانگیں جو تھی اس کارکن کی وہ ٹوٹ گئیں. تو یہ مسئلہ جو فین کلب کے حوالے سے جو ہے نا کہ عمران خان صاحب کا فین کلب بھی جو ہے وہ کسی دلیل کو نہیں مانتا اور الطاف حسین کا جو ہے وہ بھی نہیں مانتا. اچھا, ایک اور بہت بڑی مماثلت جو تھی وہ یہ تھی کہ جس طرح خان صاحب کو اب تو خیر وہ جیل کے اندر ہیں تو وہاں بھی وہ انٹرویو دے رہے ہیں, تو جب جیل سے باہر تھے تو آپ کو یاد ہے کہ روز وہ ایک یوٹیوبر بن گئے تھے, ایک اپنا بیان ریکارڈ کراتے تھے کیونکہ قومی میڈیا کے اوپر ان کے اوپر پابندی لگ گئی تھی. تو وہ جس طرح خان صاحب کو تقریر کرنے کا شوق ہے اسی طرح الطاف حسین کو بھی تقریر کرنے کا بڑا شوق تھا. اس وقت چونکہ اس طرح ظاہر ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ میڈیا نیٹ نہیں تھا, یوٹیوب نہیں تھی, تو وہ جناب رات کو سمجھے کہ 9 بجے کھڑے ہوتے تھے, صبح فجر کی اذان تک بغیر کسی وقفے کے وہ اپنے کارکنوں کو لیکچر دیا کرتے تھے. ٹھیک ہے, لمبی لمبی تقریریں کرنا. اور پھر جب وہ لندن چلے گئے تو اس بات کا سب کو علم ہے کہ لندن سے لمبا جو ہے وہ ٹیلی فونک خطاب جو تھا وہ ان کا جو ہے ہوتا تھا. اچھا, اس کے بعد کیا ہوا کہ ایک اور چیز کہ جو بڑی وہ بھی مماثلت ہے کہ جب عدم اعتماد کی تحریک آئی ہے تحریک انصاف کے خلاف 2022 کے اندر, تو آپ کو یاد ہے کہ جو منحرف اراکین تھے ان کے تحریک انصاف کے وہ سندھ ہاؤس کے اندر ٹھہرے ہوئے تھے. ٹھیک ہے جی, تو وہاں پر تحریک انصاف کے کارکنوں نے ہلا بول دیا تھا. تو یہی سیم مزاج جو ہے وہ الطاف حسین نے اپنے کارکنوں کو کا بنایا تھا. ٹھیک ہے جی, کہ جناب وہ بھی اپنے مخالفین کو برداشت نہیں کرتے تھے. عمران خان صاحب جو ہے وہ بھی اپنے کارکنوں کو اپنے خلاف جو ہے وہ حزب اختلاف کو برداشت نہیں کرتے تھے, اور الطاف حسین جو ہے وہ بھی کراچی کے اندر جہاں تک ان کا عمل دخل تھا وہ بھی اپنے کسی مخالف کو برداشت کرنے کے قائل نہیں تھے. تو یہ اچھا, ایک اور چیز کہ الطاف حسین کی بھی ساری سیاست جو ہے وہ سہولت کاری سے گزری. جب سہولت کاری ختم ہوئی ہے تو اس کے بعد جناب والا ان کی سیاست کو دی ہینڈل لگا ایک قسم کا, اور وہ لندن شفٹ ہو گئے. لندن سے بھی وہ سیاست کرتے رہے, لیکن پھر جب ایک تقریب کے اندر پاکستان کے خلاف نعرے بازی ہوئی ہے تو پھر جو ہے وہ جو ہمارے ریاستی ادارے ہیں ان کے صبر کا پیمانہ سمجھیں کہ لبریز ہوا ہے. تو وہ اس کے بعد جناب سارے جو متحدہ کے لیڈر تھے انہیں جو ہے لانڈری سے گزار کر دھو کر پاک صاف کیا گیا, اور اس کے بعد جو ہے متحدہ لندن علیحدہ ہے, متحدہ پاکستان جو ہے وہ علیحدہ ہے. تو یہ بہت زیادہ جو ہے نا بہت ساری چیزیں جو ہیں عمران خان اور الطاف حسین کے اندر جو ہے مماثلت رکھتی ہیں. وہ بھی یعنی ان کے سامنے بھی ان کا پارٹی کا کوئی بندہ نہیں بول سکتا تھا, اور خان صاحب کے سامنے بھی کوئی بندہ نہیں بول سکتا. دونوں کا ایک آمرانہ مزاج جو ہے, یہ ساری چیزیں جو ہے یہ دونوں جو ہماری سیاست کے پاکستان کی سیاست کے کردار ہیں ان کے اندر مماثلت رکھتے ہیں. وہ بھی اپنے دور کے اندر کراچی, حیدرآباد اور سندھ کے سکھر جو سندھ کے شہری علاقے تھے مکمل ان کی اجارہ داری تھی, اور خان صاحب کی بھی آپ دیکھ لیں خیبر پختونخوا کے اندر. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ دونوں کرداروں کے اندر بہت زیادہ جو ہے مماثلت پائی جاتی تھی. تو یہ آج تھوڑا سا میں نے کہا کہ اب جو دیکھنے والے ہیں انہیں بتا دوں. تو اگر ویلاگ اچھا لگے تو لائک کر دیں اور انہیں دوستوں تک شیئر کر دیں, اور ہمارے چینل مرگلا کو سبسکرائب کر دیں, اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں آپ تک پہنچ سکیں. اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.